अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? अरे यार, एक कमेंट करने में कितना आपका टाइम लगता है? प्लीज़ थोड़ा-सा कमेंट कर दिया करो, टॉपिक भी बता दिया करो कि नेक्स्ट कौन-सा हो। आपके आइडिया से हो सकता है मज़ीद अच्छी कहानी लिखने का मौका मिले। सो बात करते हैं आज के नॉवल की। ये पिछले नॉवल बिन मांगी दुआ का दूसरा हिस्सा है, नेक्स्ट जनरेशन है और बहुत ही ज़बरदस्त है, आपको पढ़कर बहुत मज़ा आने वाला है। जिस चीज़ को मज़ा आए ना, उसमें कमेंट बहुत अच्छा करना है ताकि मुझे भी कमेंट पढ़कर मज़ा आ जाए। और जिसने पहला हिस्सा नहीं पढ़ा वो जाकर उसे भी ज़रूर रीड करिए। नीचे डिस्क्रिप्शन कमेंट में इसका लिंक मैं दे देती हूँ। अब चलते हैं बिना किसी इंतज़ार के आज के नॉवल की जानिब। आज खानज़ादा हाउस में खुशियों का समा था। आज 16 बरस के बाद अशरफ खानज़ादा अपनी फैमिली के साथ वापस आ रहा था और वजह अशर की बेटियों की शादी थी। बरसों पहले अशर नाराज़ होकर अपनी बीवी रूबी के साथ की मुल्क छोड़कर चला गया था। तब आदम खानज़ादा के दोनों बच्चे 6-6 साल के थे। वजह नाराज़गी की ये थी कि अशज का बेटा शाहवेज पहली बार सिगरेट पीते पकड़ा गया और आदम खानज़ादा ने इस बात पर पहली बार अपने लाडले उस 17 साला बेटे जैसे भतीजे को थप्पड़ मारा था। शाहवेज ने इस बात पर इंसल्ट फील करते सुसाइड करने की कोशिश की थी। उसके बाद रूबी ने काफ़ी ज़्यादा हंगामा किया। फिर वो अपने बेटे को लेकर लंदन में शिफ्ट हो गए थे। हालांकि आदम खानज़ादा ने कई बार माफ़ी मांगी और स्पेशली शाहवेज से भी माफ़ी मांगी, मगर शाहवेज के दिल में रूबी ने नफरत भर दी थी। वो शाहवेज जो हर वक्त आदम खानज़ादा अपनी नन्ही गुड़िया इल्मा के इर्द गिर्द घूमता था, वो 14 बरस गुजरने के बाद आज भी इल्मा से मिलने नहीं आया था। आज फाइनली वो सब लोग आ रहे थे। एयरपोर्ट से शमाइला और अशर उन्हें पिक करने गए थे। कुछ ही देर में वो लोग पहुंचे तो आदम खानज़ादा और सवेरा ने उनका काफ़ी पुरतपाक इस्तकबाल किया। अशज तो ठीक से मिला था, मगर रूबी और उसकी बेटी दामाद लिए दिए अंदाज में मिले थे। शहू नहीं आया क्या? आदम खानज़ादा ने अपने दिल के हाथों मजबूर होकर अपने लाडले का पूछा। आया है, मगर वो ज़रा दोस्तों के पास गया है, रात को आ जाएगा। अशर ने जवाब दिया। चले आइए, फ्रेश होकर खाना खाते हैं। आदम खानज़ादा ने कहा तो सब लोग डाइनिंग हॉल की जाने पड़ गए। इल्मा अपनी फ्रेंड सना के साथ इस वक्त शॉपिंग मॉल में घूम रही थी। शॉपिंग से फारिग होकर वह स्कूटी निकाल कर बाहर निकल ही रही थी कि सामने से आती किसी गाड़ी से टकराती जमीन पर गिरी। एक पल के लिए ऐसा महसूस हुआ जैसे आंखों के सामने अंधेरा छा गया। अपने सर को थामते हुए मुकाबिल को घूरा तो संजीदा चेहरे से उसे ही देख रहा था। अंधों की तरह चलाते हैं गाड़ी आप? वो तिल मिलाकर बोली तो मुकाबिल के माथे पर बल पड़ गए। अच्छा तरीका है किसी भी अमीर ज़ादे से टकरा कर उसे इम्प्रेस करने का। तुम जैसी लड़कियों को ऐस के मुंह भी नहीं लगाता। वो इंतहाई मगरूराना अंदाज में बोला और इसकी बात पर इल्मा का मीटर घूम गया। मुझे लगता है आपके दिमाग के सारे स्क्रू ढीले हैं। आप जैसे इंसान को अपने घर ड्राइवर भी ना रखूं, और मुंह लगाना तो बहुत दूर की बात है। वैसे शक्ल सूरत से तो आम से ही लग रहे हैं, मगर अंदाज तो ऐसे हैं जैसे लैंड लार्ड के बेटे हो। वो मुंह बनाकर बोली तो शाहवेज चिलमिलाकर उसे देखने लगा। चल निकल यहाँ से। वो उसके कंधे पर हाथ मारता पीछे हटाता इंतहाई बदतमीजी से बोलता से सड़ता पैर जला गया। वो गुस्से से उसे घूरती हुई कुछ कहने की वाली थी कि उसकी दोस्त जाना ने उसे जल्दी से पीछे किया। बस करना, छोड़ दे। वो झंझला कर बोली और फिर से खींचती हुई वहां से बाहर दे आई। अल्लाह माफी दे, मेरे सर में इतनी बुरी चोट आई है डंगर कहीं का। ऐसा लगता है किसी ने चिड़ियाघर से छोड़ा हाथी को। वो उसके मसल्स को देखते हुए बड़बड़ाई और फिर स्कूटी उठाकर आगे बढ़ गई। वो घर पहुंची तो सब लोग लाउंज में ही बैठे थे। वो सबसे मिलकर आदम खानज़ादा के कंधे पर सर रखे लाड से पैसे मांग रही थी। अब कोई ज़रूरत नहीं है मज़ीद कोई शॉपिंग करने की, बस जितनी हो गई उतनी काफ़ी है। सवेरा ने कहा तो वो मुंह बसोड़ने लगी। बाबा, पहली बार मैं शादी अटेंड कर रही हूँ अपनी फैमिली की, और मैं इस तरह नहीं कर सकती। प्लीज़ बाबा मुझे दिला देना। जिस 40 लाख का है। आपको पता है ना आपकी डोल्स भी कितनी प्यारी लगेगी ना। वो खिलखिला कर बोली। कोई ज़रूरत नहीं है, इतने में 10 सूट आ जाते हैं। सवेरा ने कहा। तुम्हारी मिडिल क्लास मेंटेलिटी अभी तक वैसी की वैसी है। उफ खुदाया, कब बदलोगी? अब तुम इतने बड़े खानदान की बहू हो। रूबी ने मुंह बनाते हुए कहा तो सारे लाउंज में एक पल के लिए सुकूत छा गया। ऐसी कोई बात नहीं है, बस मुझे अच्छा नहीं लगता कि हम इस तरह फजूल खर्ची करें। कम कीमत का सूट पहनेंगे तो क्या होगा, इससे आपकी कदरों मंजिलत कम नहीं होगी। और वैसे भी पैसे किसी और को दे सकते हैं ज़रूरत के मुताबिक। यहाँ इतने मुस्तहिक बेबस लोग हैं। न जाने कितने लोग हैं जिनके घरों में 2 वक्त की रोटी भी नहीं है। और इंसान अगर इतने बड़े घर में आ गया है तो इसका ये मतलब तो नहीं कि अपनी रिवायात और पीछे मौजूद लोगों को भूल जाए। सवेरा ने संजीदगी से जवाब दिया। रूबी मुंह बनाकर रुख फेर के।
علما جاؤ جا کر کپڑے چینج کرو، یہ اتنے گندے کیسے ہوئے ہیں؟ اچانک سے سویرا نے اس کے کپڑے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ کیا بتاؤں مما، ایک ڈنگر سے پالا پڑ گیا تھا میرا، پاگل انسان، ایسے لگ رہا تھا کسی پاگل خانے سے چھوٹ کر آیا ہے۔ وہ منہ بنا کر بولی اور پھر اٹھ کر نہانے چلی گئی۔ فریش ہونے کے بعد اس نے ڈھیلا ڈالا ٹراؤزر شرٹ پہنا اور اپنے لمبے بالوں کو یوں ہی پشت پر چھوڑے وہ چائے بنانے کے ارادے سے کچن میں آئی۔ وہ گنگناتے ہوئے چائے بنا رہی تھی کہ اسے اپنے پیچھے آہٹ محسوس ہوئی۔ وہ جیسے ہی پلٹی تو مال والے اس شخص کو دیکھ کر اس کی آنکھیں پھیل گئی۔ وہ بھی اسے دیکھ کر ٹھٹک گیا۔ تم وہ دونوں ایک دوسرے کی طرف انگلی کرتے ایک ساتھ چلائے۔ تم میرا پیچھا کرتے ہوئے میرے گھر تک پہنچ گئے؟ وہ تپ کر بولی تو شاہویز نے اسے آنکھیں سکیڑ کر دیکھا۔ اگر یہی بات میں کہوں تو؟ وہ منہ بنا کر بولا۔ اوہ، تو آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یہ آپ کا گھر ہے محترم؟ آپ کی غلط فہمی دور کر دو، یہ میرے بابا آدم خان زادہ کا گھر ہے۔ وہ منہ بنا کر بولی تو شاہویز ایک دم چونک گیا۔ علما، وہ زیریں لب بڑبڑایا، اب جلدی سے بتائیے میرے گھر میں آپ کیا کر رہے ہیں، ورنہ میں سب کو اکٹھا کر لوں گی۔ اور ہاں، مجھے کم مت سمجھیے گا، آپ کی باڈی شوڈی ہے تو کیا ہوا، میں بھی بیلن چمٹا چلانا تو جانتی ہوں۔ اور بیلن پکڑتے ہوئے بولے، میرا نام شاہویز ہے اور میں آپ کے چاچا اشرف کا بیٹا ہوں۔ اس کے تعارف پر علما نے گہرا سانس لیا۔ مجھے سمجھ جانا چاہیے تھا کہ آپ ہی بدتمیز ہو سکتے ہیں، آخر روبی چاچی کے بیٹے ہیں نا۔ وہ منہ بنا کر بولی تو اس کی بات پر شاہویز کے تلووں پر لگی اور سر پر بچھی تھی۔ بدتمیز تو آپ بھی غالباً بہت ہیں، اور آپ کے والد محترم تو اس سے بھی زیادہ ہیں، جنہیں اتنی بھی تمیز نہیں ہے کہ ایک عاقل بالغ لڑکے پر ہاتھ نہیں اٹھاتے۔ آپ کے والد محترم نے پوری سوسائٹی کے سامنے میرے منہ پر تھپڑ مارا تھا جب میں 17 سال کا تھا۔ اپنے بیٹے کو تو آج تک نہیں مارا ہوگا، ہے نا؟ وہ تنک کر بولا۔ میرے بھائی آپ جیسے نہیں تھے اور نہ ہی میں۔ اگر یہی تھپڑ آپ کی والد محترم اور والدہ نے لگا کر آپ کو سدھارا ہوتا نا تو اتنے بگڑے ہوئے نہ ہوتے آپ۔ اور میرا بھائی بہت اچھا ہے، پتہ ہے وہ ایک سنگر ہے، ایکٹر ہے، مگر اس کے باوجود ان کا کردار صاف ستھرا ہے۔ وہ منہ بنا کر بولتی شاہویز کو آگ لگا کے، اسے کندھوں سے جکڑے دیوار سے لگاتا خون خوار نگاہوں سے دیکھنے لگا تھا۔ تم اگر اس گھر کی بیٹی نہ ہوتی نا، تمہیں آگ لگا دیتا۔ اس کے کندھوں پر دباؤ بڑھاتے ہوئے بولا، چھوڑو مجھے، کیا بدتمیزی ہے۔ وہ اسے چھڑوانے کے لیے مزاحمت کرتے ہوئے بولی، اور دونوں ایک دوسرے کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے غصے اور کھا جانے والے انداز میں دیکھ رہے تھے۔ پھر وہ اسے غصے سے دھکیلتا وہاں سے باہر نکلتا چلا گیا۔ وہ کمرے میں آ کر اپنے بال مٹھیوں میں جکڑے ادھر سے ادھر گھوم رہا تھا۔ سمجھتی کیا ہے یہ لڑکے خود کو، میں اسے چھوڑوں گا نہیں۔ جس ایسکے پر دنیا کی لڑکیاں مرتی ہیں اسے یہ اپنی جوتی کی نوک پر رکھتی ہے، اور میں دیوانگی کی حد تک بچپن سے لے کر آج تک اسی کے بارے میں سوچتا رہا اور اسی کو لے کر اپنے خواب بناتا رہا، لیکن نہیں، بس بہت ہوا، اب اس بارے میں بالکل نہیں سوچوں گا۔ ایسی بدتمیز لڑکی میری زندگی میں کبھی شامل نہیں ہو سکتی۔ وہ دل ہی دل میں اس سے مخاطب ہوا۔ اگلی صبح وہ روٹین کے مطابق اپنی ایکسرسائز کر رہا تھا کہ آدم خان زادہ اس کے پاس آئے۔ وہ اسپاٹ چہرے سے انرجی ڈرنک لبوں سے لگائے سامنے کی طرف دیکھ رہا تھا۔ کیسے ہو بیٹا؟ میں آپ کا بیٹا نہیں ہوں، وہ ان کی بات کے جواب میں قہر برساتی نگاہوں سے دیکھتے ہوئے بولا۔ مگر میں تو آپ کو بیٹا ہی سمجھتا ہوں نا، میرے لیے تو تم میرے بیٹے ہی ہو۔ کیا ایک باپ کو اتنا بھی حق نہیں کہ وہ اپنے بیٹے کو کسی غلط حرکت پر تھپڑ مار دے؟ وہ بے بسی سے بولے، نہیں حق، یہ حق تو میں نے اپنے سگے ماں باپ کو نہیں دیا، تو اب چوتھے محلے سے کہاں مجھ پر آ کر حق جتانے آگے؟ وہ منہ بنا کر بولا، شاید آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں بچہ، مجھے اس وقت تم پر ہاتھ نہیں اٹھانا چاہیے تھا، تب پیار سے سمجھانا چاہیے تھا، لیکن میں جذباتی ہو گیا تھا، گھبرا گیا تھا کہ تم بگڑ رہے ہو، پلیز معاف کر دو۔ وہ ہاتھ جوڑ کر بولے تو وہ جیسے نرم پڑنے ہی لگا تھا کہ پیچھے کھڑی علما کو دیکھ کر اس کی رات کی ساری باتیں یاد آ گئی۔ آپ پاؤں بھی پکڑیں گے نا، تب بھی معاف نہیں کروں گا۔ وہ انتہائی بدتمیزی سے بولا تو علما کو انتہائی غصہ آیا۔ آپ سچ میں بہت بدتمیز ہیں، اور بابا، ان جیسے بدتمیز انسان سے آپ کو معافی مانگنے کی بالکل ضرورت نہیں ہے۔ علما غصے سے پاس آ کر بولی تو وہ مٹھیاں بھینچ کر اسے ناگواری سے دیکھنے لگا۔ دل تو چاہ رہا تھا کہ ایک کھینچ کر تھپڑ مار دے، مگر خود پر ضبط کرتا اپنی نگاہوں کا رخ پھیر گیا۔ پھر علما آدم خان زادہ کو وہاں سے لے کر چلی گئی، مگر اس کے اندر تک کوئی آگ لگی تھی جو کہ بجھنے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ دل چاہ رہا تھا کہ پوری دنیا کو تہس نہس کر کے رکھ دے۔ پھر مزید 2 دن گزر چکے تھے، گھر میں شادی کا ہنگامہ شروع ہو چکا تھا۔ آج مایوں کی رسم تھی۔ خانزادہ ولا کا لان برقی کمکموں اور گیندے کے پھولوں سے سجا ہوا تھا۔ بڑے بڑے سیلیبریٹی وہاں پہلے سے موجود تھے۔ شاہویز بیزاری سے ایک سائڈ پر بیٹھا کولڈ ڈرنک پی رہا تھا کہ نگاہ
بے اختیار چیڑیاں اترتی علما پر ٹھہر کے بلا کی حسین لگ رہی تھی. یلو گولڈن کلر کی لانگ میکسی میں دوپٹہ بیلٹ کے ساتھ سیٹ کیے، ہاتھ میں پھولوں کا تھال تھامے مسکراتی اسٹیج کی جانب بڑھ رہی تھی اور ہر ایک کی نگاہیں اسی پر تھی. شہویز کو اپنا دل سینے سے نکلتا محسوس ہو رہا تھا. وہ جلدی سے خود پر قابو پاتے اپنی نگاہوں کا رخ پھیر گیا، مگر دل پھر سے بے داغ اسی کو دیکھنا چاہ رہا تھا. پھر کچھ دیر کے بعد وہ ڈھول کی تھاپ پر ڈانس کر رہی تھی. وہ بس اسے ہی دیکھے جا رہا تھا. کچھ دیر کے بعد اسے محسوس ہوا کہ اس کی زپ کھلی ہے. وہ ڈانس کرتا خود اس کے پاس آیا اور اسے کھینچ کر اپنی باہوں میں بھرا تو وہ غصے سے اسے خونخوار نگاہوں سے دیکھنے لگی. کیا بدتمیزی ہے یہ، وہ دانت پیس کر بولی، مگر وہ اسے بازو سے کھینچتے ہوئے پول سائڈ پر لے آیا. مسئلہ کیا ہے آپ کے ساتھ؟ سمجھتے کیا ہیں آپ خود کو؟ ہمت کیسے ہوئی مجھے ٹچ کرنے کی؟ وہ غصے سے چلاتی تھپڑ مارنے کے لیے اس پر اٹھانے لگی تو وہ اس کا ہاتھ بیچ میں جکڑتا اسے گھما کر اس کا رخ دوسری جانب کرتا اس کی زپ بند کر کے. خود کو بہت سمارٹ سمجھتی ہو مگر تمہیں اتنا ہوش نہیں تھا کہ تمہاری زپ کھلی ہے پیچھے سے. وہ غصے سے اسے پیچھے دھکیلتے ہوئے بولا تو وہ ساکت و جامد تھی اسے دیکھتی کی اور شرم و خجالت سے اسے رونا آنے لگا تھا. وہ ناگواری سے سر جھٹکتا ہوا وہاں سے واپس پلٹ گیا. کچھ دیر کے بعد علما خود کو سنبھالتی ہوئی باہر آئی تو کسی لڑکی کے ساتھ کپل ڈانس کر رہا تھا. وہ لب کچلتے ہوئی ایک سائڈ پر بیٹھ گئی. فنکشن ختم ہونے کے بعد وہ کمرے میں آ کر گمسم آئینے کے سامنے کھڑی خود کو دیکھتی رہی. اتنے بھی برے نہیں ہیں جتنا بننے کی کوشش کرتے ہیں. وہ آہستہ سے بڑبڑاتی اپنی چوڑیاں اتارنے لگی. فریش ہونے کے بعد وہ باہر آئی تو کچن سے کھٹ پٹ کی آواز آ رہی تھی. وہ اندر داخل ہوئی تو وہ چولہے کے آگے کھڑا کافی بنا رہا تھا. مجھے آپ سے کچھ کہنا تھا، وہ جھجکتے ہوئے پاس آ کر بولی. مجھے تمہیں سننے میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے، سو پلیز کچھ مت بولو، وہ پلٹے بغیر کڑوے لہجے میں بولا. اتنا سڑو کیوں ہیں آپ؟ اتنی حسین خوبصورت لڑکی آپ سے بات کرنے کی کوشش کر رہی ہے مگر آپ ہے کہ دیکھنا بھی گوارا نہیں کرتے. وہ تب کر بولی. خوبصورت اور تم ریئلی کتنی خوش فہمی ہے نا تمہیں اپنے بارے میں. اس کی طرف مڑتے ہوئے طنزیہ انداز بولا. خوبصورت نہیں ہوں میں، مجھے پتا ہے ماما نے مجھے بتایا بچپن میں آپ مجھ سے اتنی محبت کرتے تھے اور اپنی گڑیا بولا کرتے تھے. وہ سخت ٹپ کر بولی. ہاں تو وہ بچپن تھا نا، اور بچپن میں تو انسان بہت کچھ سوچتا ہے اور اکثر اوقات غلط ہی سوچتا ہے. صحیح اور غلط کی پہچان نہیں ہوتی نا، اس پاٹ لہجے میں بولا. اچھا آپ کی زندگی میں کوئی ایسی لڑکی ہے جو میرے جیسی اتنی پیاری؟ وہ دانت پیس کر بولی. ہزاروں ہیں، میں ہالی ووڈ میں کام کرتا ہوں مائی ڈیئر، اور تمہیں پتہ نہیں ہے ہالی ووڈ کی ہیروئن کیا ہے. ایسا لگتا ہے قدرت کا تراشا ہوا ہیرا ہے جنہیں دیکھ کر آنکھیں نہیں تکتی. وہ اطمینان سے بولا. پتہ ہے آپ کا ٹیسٹ انتہائی خراب ہے اور بچپن سے ہی بہت خراب ہے. وہ پھیکے شلجم جیسی لڑکیاں آپ کو مجھ جیسی اسپائسی بریانی سے بہتر لگتی ہیں تو یہ آپ کے دماغ کی اسکرو ڈیلے ہیں، اسی لیے ہے. وہ تب کر بولے. وہ جل کر بولی تو شہویز اس کی مثال پر بمشکل ہنسی روکتا رخ پھیر گیا. تمہیں اچھی طرح سے پتا ہے کہ میں کانٹیننٹل کھانا پسند کرتا ہوں، مجھے دیسی ٹائپ بریانی مرغ مسلم پلاؤ یہ پسند نہیں. وہ اطمینان سے بولتا اسے سلکا گیا. جی بالکل، پھیکے پھیکے کھانے کھا کر آپ کا ٹیسٹ بھی انتہائی گھٹیا ہو گیا، اور یہ کافی انتہائی چیپ کافی ہے. وہ غصے سے بولتی پاس پڑا پورا جگ اس کافی کے اندر انڈیل کے. شاویز نے بے یقینی سے ایک نظر اس کافی کو دیکھا اور ایک نظر علما کی جانب جو لال بھبو کا چہرہ سے دیکھ رہی تھی. آر یو آؤٹ آف مائنڈ؟ جسٹ یہی کافی تھی میرے پاس جو میں باہر سے لایا تھا اور کل صبح کو دوبارہ میرا کافی کا پارسل آنا تھا. وہ غصے سے دانت پیٹتے ہوئے بولا. ہاں تو ہماری پاکستانی کافی یوز کر لیجئے، یہاں بھی کافی برانڈز ملتے ہیں اور ہمارے گھر میں جو یوز ہوتی ہے وہ کافی اچھی کمپنی کی ہے. ہٹیے پیچھے، میں آپ کو بنا کر دیتی ہوں، یہ اتنی اسمیل والی پتہ نہیں کس طرح پیتے ہیں. وہ اسے پیچھے ہٹاتی ہوئی خود کافی بنانے لگی. پھر اس نے 2 چمچ بھر بھر کر کافی کے اندر چینی کے ڈالے تو شہویز کا منہ حیرت سے پورے کا پورا کھل گیا. What the hell؟ تمہیں پتا بھی نہیں ہے کہ کافی کے اندر چینی نہیں یوز کرتے، فٹنس کے لیے ٹھیک نہیں ہوتی بے وقوف لڑکی. وہ تب کر بولا. فٹنس کو کون دیکھتا ہے فضول میں، دیکھے میں اتنی فٹ ہوں، پتہ ہے دن میں پتہ نہیں کتنی چاکلیٹس کھاتی ہوں، اس کے علاوہ چینی 2 چمچ چائے کے اندر، وہ بھی 3 ٹائم. پھر بھی دیکھیں آپ سے کتنی اسمارٹ ہوں میں، لیکن خود کو دیکھیں اتنی فٹنس کا کیا فائدہ جب لگتا ہے ہاتھی جیسے ہو. میرے جیسی ٹیم بنتی ہیں جتنے آپ ہیں. وہ موبائل کا آرائی سے بات کرتی اس کے قریب ہو کر بولی تو وہ لب بھینچ کر نگاہیں چرا گیا. تم واقعی پاگل ہو، تمہارا کچھ نہیں ہو سکتا. وہ بڑبڑاتا چیخ کر بولتا باہر نکل گیا. ارے کافی تو پیتے جائیے، وہ پیچھے سے ہانک لگاتی ہوئی بولی. نو تھینکس،
अगर मैंने एक कॉफ़ी पी ली ना तो मुझे सुबह को 3 घंटे एक्सरसाइज़ करना पड़ेगी। इतना मेरे अंदर स्टैमिना नहीं है। वो तिनक कर बोला। वो झिंझला के रह गई। अगले दिन मेहंदी का फंक्शन था। वो मल्टी कलर के लहंगे के ऊपर गोल्डन कुर्ती पहने, बालों को कर्ल डाले। आज फिर से पूरी महफिल की शान बनी थी। लेकिन आज बेचैन निगाहें शाहवेज को तलाश कर रही थी, जो कुछ ही देर के बाद तल वाली लड़की, जो कि शाहवेज के खालाजाद थी, उसके साथ सामने से आता दिखाई दिया। इल्मा को अंदर तक जैसे जलन सी महसूस हुई थी, मगर वो सिर झटक कर इधर उधर देखने लगी। कुछ ही देर के बाद सामने गेट से आलिया आता दिखाई दिया तो वो भाग कर जाकर उसके गले लगी। पता है मैं आपको कितना मिस कर रही थी। थैंक गॉड आप आ गए। वो खिलखिलाते लहजे में बोली। मैं भी अपनी प्यारी सी बहन को बहुत मिस कर रहा था। उसका माथा चूमते हुए बोला। फिर जाकर बारी बारी सबसे मिलने के बाद वो फ्रेश होने के लिए अपने कमरे की जाने पड़ गया। कुछ देर के बाद फंक्शन खत्म हुआ तो सब लोग बाहर लॉन में ही बैठे गपशप कर रहे थे। मेरे ख्याल में हमें बाहर कहीं जाकर आइसक्रीम खानी चाहिए। क्या ख्याल है? बड़ा नेक ख्याल है वैसे अली का। क्यों शाहू? और शाहवेज को मुखातिब करते हुए बोली तो उसके अंदाज पर एकदम ठटक गया। नो थैंक्स, मैं ऐसी चीजें नहीं खाता। शाहवेज ने मुंह बनाकर कहा। अरे कभी कभार अपनों की खातिर बदपरहेजी कर लेनी चाहिए। वैसे आपको हम शुगर फ्री आइसक्रीम खिला देंगे, नो प्रॉब्लम। इल्मा ने शरारती अंदाज में कहा तो वो संजीदगी से देखता रह गया। ओके, मैं माया को फोन करके कह देता हूँ वो भी आ जाए। शाहवेज ने कहा तो इल्मा ने झपट कर उसके हाथ से मोबाइल पकड़ा। अरे, बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना? ये बिल्कुल नहीं चलेगा। हम अपनी फैमिली की बात कर रहे हैं और आप फैमिली से बाहर लोगों को भी इनवाइट कर रहे हैं। दिस इज नॉट ओके। वो जल्दी से बोली तो शाहवेज महज उसे देख कर रह गया। फिर कुछ देर के बाद सब लोग गाड़ियों में बैठकर आइसक्रीम खाने के लिए निकले थे। ठठरती सर्दी में वो लड़कियां ऊंची ऊंची आवाज में शोर मचाती हुई जा रही थी और शाहवेज बेजारी से अपने कानों में हेडफोन लगाए गाने सुन रहा था। कुछ ही देर में वो एक ठेले पर पहुंचे। किसी आइसक्रीम पार्लर में चलो, ये कहाँ आ गए हो? शाहवेज ने हैरानगी से पूछा। अरे इनके पास तो सभी जाते हैं, इन बेचारों के पास तो कोई आता है ना। अब इसी बहाने इनको पैसे मिल जाएंगे, टिप मिल जाएगी, कल का दिन मजे से गुजारेंगे। इल्मा ने कहा। तुम्हारे दिमाग खराब है क्या? इस तरह के खाने सेहत के लिए ठीक नहीं होते। पता नहीं हाथ भी ठीक से धोते होंगे कि नहीं। वो मुंह बनाकर बोला। ओ रियली? और आपको लगता है ये जो बड़े बड़े रेस्टोरेंट में है, ये तो वॉशरूम ही नहीं जाते ना? हाँ, वैसे पता नहीं वो भी लोग हाथ धोते हैं कि नहीं, ये तो आपने भी नहीं देखा ना। आपको पता है, ये अंकल ना 5 वक्त के नमाजी हैं और दिन में ये लोग नान हलीम भी लगाते हैं। पता है, अगर कोई फ्री में आकर खा लेना, इनके उसके पास पैसे नहीं है तो ऐसे ही खिला देते हैं। किसी बड़े रेस्टोरेंट में जाकर फ्री खाकर दिखाइए, ऐसे ही किसी के बारे में बदगुमान नहीं हो जाते। एक बार सोच समझ लेते हैं फिर बात करते हैं। इल्मा को काफी ज्यादा बुरा लगा था और शाहवेज बेजारी से अपने कानों में उंगली मारते इधर उधर देखने लगा। फिर सबने वहां पर आइसक्रीम खाई सिवाय शाहवेज के। उस अंकल से जिस तरह इल्मा फरी थी, इससे नजर आ रहा था ये लोग पहले भी यहाँ आते जाते रहते हैं। वो लोग अभी वहां बैठे गपशप भी कर रहे थे कि एक लड़की पास आई। प्लीज मेरी मदद कर दीजिए, मेरा घर यहाँ पास ही है। मेरे बाबा की तबीयत बहुत खराब है, हॉस्पिटल लेकर जाना है। मुझे कोई गाड़ी नहीं मिल रही, प्लीज मेरी मदद कर दीजिए। वो लड़की रोते हुए बोली। ओके रिलैक्स, हम आपकी मदद करेंगे, नो प्रॉब्लम। चलो जल्दी करो, गाड़ी लेकर इनके घर के सामने पहुंचो। इल्मा ने कहा। तुम लोगों का दिमाग खराब है? ऐसे कोई भी राह चलते हुए तुमसे मदद मांग रहा है तो तुम ऐसे ही मदद कर दोगे? अरे मुझे तो शक्ल से चोरनी लग रही है, देखो हुलिया इसका। शाहवेज को फिर से एतराज हुआ। इल्मा ने सर से पैर तक उस लड़की को देखा जो कि चादर ओढ़े हुए थी। क्या हुआ इसकी हुलिये को? वैसे ही है जैसा एक मिडिल क्लास लड़की का होता है। अजीब इंसान है आप। लगता है कभी मिडिल क्लास लोगों से पाला नहीं पड़ा आपका। इल्मा मुंह बनाकर बोली। मेरे स्टैंडर्ड तुम जैसे लोगों की तरह गिरा हुआ नहीं है। वो कड़वे लहजे में बोला तो इल्मा संजीदगी से उसकी तरफ मुड़ी। इंसान के अल्फाज उसके अखलाक और उसकी तरबियत को बताते हैं। अफसोस है आप पर कि आप इस तरह बात कर रहे हैं। छी, हमारे माँ बाप ने हमें ये नहीं सिखाया। मेरे पापा खुद बताते हैं कि वो किन हालात से गुजरकर इस मुकाम पर पहुंचे और इंसान को अपना असल नहीं भूलना चाहिए। और दौलत तो आनी जानी चीज होती है, आज है तो कल नहीं है। किस चीज पर अकड़ते हैं आप? ये आपका वजूद। साइंस तो आपने पढ़ी ही होगी, आपको मालूम होगा कि इंसान किस तरह वजूद में आया। मट्टी के इंसान मुकर मट्टी से ही नफरत करते हैं। शेम ऑन यू। इल्मा ने उसकी अच्छी खासी क्लास ले ली थी। वो गुस्से से महज घूर कर रह गया। तुम लोगों को जो करना है करो,
تم لوگ خود ہی اس لڑکی کی مدد کرتے رہو، مجھے فرق نہیں پڑتا، میں جا رہا ہوں اپنی گاڑی لے کر، اور جس کو میرے ساتھ چلنا ہے چلو، وہ تنک کر بولا اور گاڑی کی جانے پڑ گیا، مگر کوئی ایک بھی اس کے ساتھ نہیں چلا تھا۔ وہ غصے سے وہاں سے فل سپیڈ میں گاڑی دوڑاتا ہوا نکلتا چلا گیا۔ آئیے سسٹر، ہم آپ کے بابا کو ہاسپٹل لے کر جائیں گے، اور تم لوگ سب نا یہاں پر ویٹ کرو، میں ابھی آتی ہوں، وہ سب سے کہتی ہوئی آلیار کے ساتھ اس کی گاڑی کی جانے پڑ گئی۔ پھر وہ لوگ اس لڑکی کو لے کر اس کے گھر پہنچے اور اس کے بابا کو وہاں سے لیا اور ہاسپٹل پہنچے۔ لڑکی بار بار ان کا شکریہ ادا کر رہی تھی۔ شہویز جو کہ اپنی گاڑی کو فل سپیڈ میں دوڑا رہا تھا، اچانک سامنے سے آتا ٹرالا دیکھ کر اس نے گاڑی کو بریک لگانے کی کوشش کی، مگر بریک لگ ہی نہیں رہی تھی۔ اس نے اسٹیئرنگ سے گاڑی کو گھمایا تو گاڑی نیچے کچے راستے کی جانب نکلتی چلی گئی اور سیدھی وہ ایک جگہ پر جا کر درخت سے ٹکراتی الٹ گئی۔ شاہویز کو ایسا محسوس ہوا جیسے اس کے وجود میں درد کی لہریں اٹھ رہی ہیں۔ وہ سانس لینا چاہ رہا تھا مگر اسے سانس بھی نہیں آ رہا تھا۔ وہ گاڑی سے نکلنا چاہتا تھا مگر اس کا جسم بے جان ہوتا جا رہا تھا۔ پھر اسے اپنے پاس آوازیں سنائی دی، ارے گاڑی الٹ گئی ہے، جلدی سے نکالو اس شخص کو باہر، اس سے پہلے گاڑی کو آگ لگے۔ ایک آواز سنائی دی، پھر ساتھ ہی اس کے حواس گم ہوتے چلے گئے۔ آلیار اس نجم افریدی نامی شخص کو ہاسپٹل میں داخل کروا کر ریسیپشن پر پیسے جمع کروا رہا تھا کہ اچانک ایک ایمرجنسی کیس آیا۔ وہ جیسے ہی پلٹا تو شاہویز کو اسٹریچر پر بے ہوش دیکھ کے جیسے اس کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ شاہ بھیا، کیا ہوا انہیں؟ وہ بےتابی سے اس پر جھکتے ہوئے بولا، اور علما اس کی بات سن کر تیزی سے پاس پہنچی تو اس کو خون میں لت پت دیکھ کر اپنے کانوں پر ہاتھ رکھے چیخیں مارنے لگی۔ آریا جسے سنبھالنا مشکل ہو رہا تھا، پھر وہ بے ہوش ہو کر گرتی چلی گئی۔ وہ لڑکی جلدی سے پاک آ کر اسے سنبھالنے لگی۔ سچویشن کافی گھمبیر ہو چکی تھی۔ آلیار نے فون کر کے جب گھر میں صورتحال بتائی تو سب لوگ ہاسپٹل میں بھاگے چلے آئے۔ کیوں لے کر گئے تھے تم لوگ آدھی رات کو سے باہر؟ اور اگر لے کر گئے تھے تو اکیلے کیوں آنے دیا؟ میرے بیٹے کو کچھ ہوا نا تو میں تم لوگوں کو چھوڑوں گی نہیں، روبی چلا چلا کر بول رہی تھی۔ پلیز اس وقت اس طرح سین کریٹ مت کرو، دعا کرو اس کے لیے، آدم خان زادہ نے غصے سے کہا۔ اس لیے پاکستان لے کر آنا نہیں چاہتی تھی، کیسے جہلوں میں آ گئی ہوں میں، وہ غصے سے بولی۔ پلیز چاچی حوصلہ رکھیں، اور یہ ہاسپٹل ہے، اس طرح شور مت کریں پلیز، انشاءاللہ شاہ بھیا بالکل ٹھیک ہو جائیں گے، آلیار نے کہا تو وہ منہ ہی منہ میں بڑبڑانے لگی۔ ماما یہاں ایک لڑکی ہے، اس کے بھائی صاحب بہت زیادہ بیمار ہے اور بیچاری اکیلی ہے، آپ ذرا پلیز اس کی خبر لے لیجیے، آلیار نے سویرا کے پاس آتے ہوئے کہا تو سر اسپات پہلاتی اس کے ساتھ ایمرجنسی وارڈ کی جانب بڑھ گئے۔ وہاں ایک لڑکی تنہا بیٹھی رو رہی تھی۔ مکی میری ماں ہے، آریہ نے پاس جا کر کہا تو وہ لڑکی اپنی آنکھوں کو صاف کرتی ایک دم اٹھ کر یکٹھک سویرا کو دیکھے گے۔ سویرا پھپھو، وہ آہستہ سے بولی مگر سناٹے کی وجہ سے آواز ان دونوں کے کانوں تک صاف پہنچی تھی۔ سویرا کے ساتھ ساتھ آلیار بھی چونک گیا۔ پھر وہ سویرا کی گلے لگی، تڑپ تڑپ کر رو دی۔ کیا نام ہے تمہارے بابا کا؟ سویرا کا دل چکڑا۔ نجم افریدی نام ہے۔ نام سنتے ہی سویرا نے کرب سے آنکھیں میچ لی تھی۔ نجم اس کے بڑے بھائی تھے جن کے 2 بیٹے اور 1 بیٹی تھی۔ جب لاسٹ ٹائم ملاقات ہوئی تھی تب ان کی بیٹی 1.5-2 سال کی تھی اور وہ یقیناً یہی تھی۔ نجم بھائی ہی وہ انسان تھے جو سب سے زیادہ اس سے محبت کرتے تھے، مگر پھر وہی بھائی سب سے پہلے بدلے تھے۔ یہاں تک کہ جب آدم خاندادہ سے شادی کا پتہ چلا تو انہوں نے شادی توڑنے کا کہا، مگر اس نے جب صاف منع کیا تو سب سے پہلے نجم نے کہا تھا کہ اس کا ہر رشتہ ان سے ختم، اور باقی بھائیوں نے بھی ان کو فالو کرتے ہوئے کبھی سویرا سے رابطہ کرنے کی کوشش ہی نہیں کی تھی۔ وہ ہمیشہ اپنے بھائیوں کو یاد کر کے روتی رہتی تھی۔ اگر آج ملاقات ہوئی بھی تو اس حالات میں۔ ہایا بچے آپ بیٹھے، اور علی جاؤ بیٹا پانی لے کر آؤ، سویرا نے کہا اور پھر اسے یوں ہی اپنی باہوں میں لیے بیٹھے۔ ماما کیسی ہے تمہاری؟ سویرا نے اس کے آنسو صاف کرتے ہوئے پوچھا۔ ماما کی ڈیتھ کو 5 سال ہو گئے، ہم آج سے 15 سال پہلے پاکستان آئے تھے کیونکہ وہاں بابا کی جاب چلی گئی تھی، پھر ہم سب لوگ پاکستان شفٹ ہو گئے۔ 6 سال پہلے ماما کو کینسر ہو گیا تھا، بہت علاج کروایا، یہاں تک کہ بابا کی ساری جمع پونجی اسی پر لگ گئی، مگر ماما نہیں بچ پائے اور کینسر کے علاج کے دوران ہی ماما کی وفات ہو گئی۔ اور 3 سال پہلے بھائی وغیرہ نے کراچی میں جاب ملنے کی وجہ سے وہیں رہنے کا فیصلہ کیا۔ سٹارٹ میں تھوڑے بہت پیسے دے دیتے تھے مگر اب وہ بھی نہیں دیتے، وہ کہتے ہیں کہ بچوں کے خرچے بہت ہیں، وہ ہچکیوں کے درمیان بولی تو سویرا کو اس کی بے بسی پر اپنی بے بسی یاد آ گئی۔ بس میرا بچہ، اب بالکل نہیں رونا، سب ٹھیک ہو جائے گا، اس کے آنسو صاف کرتے ہوئے بولی۔ پھر وہ کتنی دیر وہیں بیٹھی حوصلہ دیتی رہی اور کچھ دیر کے بعد
आदम खानजादा भी वहां पर आए और उसके सर पर शफकत से हाथ रखते सवेरा को उसका ख्याल रखने का कहकर वहां से चले गए। वो सब लोग अपने अपने गम में वहां पर मुब्तला थे। इल्मा को जब से होश आया था वो तो रोए जा रही थी। शाहवेज को अभी तक होश नहीं आया था, लेकिन नजम अपीरी की तबीयत पहले से कुछ बेहतर थी। उन्हें कुछ हल्का सा अंजाइना अटैक हुआ था, मगर डॉक्टर ने तंबीह की थी कि उन्हें किसी किस्म का सदमा ना हो। और जब सवेरा उनके सामने की तो उन्हें हाथ जोड़ते रो रो कर उससे माफी मांगी। प्लीज ऐसे मत करें भाई। वो तड़प उठी थी। देखो आज कुदरत ने मेरे मुंह पर कैसा तमाचा मारा है। मेरे खुद के बेटे ही अपनी सहूलतों के लिए 3 बरस पहले मुझे छोड़ के, भाइयों ने भी साथ छोड़ दिया। आज दोनों अपनी मजीद सहूलत के लिए मेरी हया की शादी अपने आयाश बॉस से शादी तय करने का हुक्म सुना के, प्लीज मेरी बेटी को बचा लो सवेरा। मैं अगर मर मर गया तो मेरी बच्ची बर्बाद हो जाएगी। वो तड़प तड़प कर रो पड़े। सवेरा भी बस रोई जा रही थी। आप फिक्र मत कीजिए, मैं कुछ नहीं होने दूंगी हया को। हया मेरी बेटी है आज से। वो हया का हाथ पकड़कर बोली, फिर अभी मेरी आंखों के सामने निकाह करवा दो अपने बेटे से, वरना वो कल आकर ले जाएंगे हया को प्लीज। वो हाथ जोड़े हाँफते हुए बोले जा रहे थे। सवेरा ने बेख्तियार अपनी आलियार को देखा। आप प्लीज स्ट्रेस मत लीजिए, मैं आदम से बात करती हूँ, फिर मैं आपको बताती हूँ। वो आहिस्ता से बोली तो उन्होंने सरस्वात ने हिला दिया। फिर जब शाहवेज की तबीयत संभलने के बाद उसने आनंद से बात कही तो वो बेयकीनी से उसे देखने लगे। आपका दिमाग खराब हो गया सवेरा। हमारा बेटा भी सिर्फ 20 साल का है और फिर वो लड़की उससे भरी है। हम अपने बेटे को इस तरह किसी का पाबंद नहीं कर सकते। उसको अपनी जिंदगी जीने का पूरा हक है और अपने हम सफर चुनने का भी। आप क्या चाहती हैं कल को ये रिश्ता आगे बढ़ने की बजाय खत्म हो जाए? जज्बात से रिश्ते नहीं बनते मेरी जान। रही बात इसकी हिफाजत की तो वो हम करेंगे। आदम खानजादा ने हतमी लहजे में कहा। तो आलियार जो कि सवेरा के फैसले पर परेशान था, वो जैसे खिल उठा था। यस मॉम, मैं अभी ये शादी के लिए तैयार नहीं हूँ। प्लीज हम हया की किसी और तरीके से भी हेल्प कर सकते हैं ना? वो इल्तिजाइया लहजे में बोला तो सवेरा ने शिकवा किना निगाहों से आदम को देखा। अब इस तरह देखकर ब्लैकमेल मत करें। वो झिंझिला कर बोले, मैं आपसे कितनी छोटी हूँ आदम। मैं भी तो ये शादी नहीं करना चाहती थी, लेकिन की ना मैंने। और आज हम निभा भी रहे हैं और बहुत अच्छे हम सफर हैं। और फिर हमेशा लड़की के बड़ा होने को इशू क्यों बनाया जाता है? कि अगर लड़की बड़ी हो तो क्या वो शादी सक्सेसफुल नहीं होती हमारे लिए? हमारे लिए तो हमारे नबी की मिसाल इस बात की दलील है कि मोहब्बत के लिए उम्र की कोई हद नहीं होती। वो गुस्से से बोली, आप गलत समझ रही हैं सवेरा। बात यहाँ सिर्फ उम्र की नहीं है, बात यहाँ उन दोनों बच्चों की जिंदगी की है। मैं नहीं चाहता कि आलियार अपने ख्वाबों या अपनी पसंद के बारे में कंप्रोमाइज करे। उसे खुद ही फैसला करने दो मेरी जान। आदम ने उसे समझाया। अंकल आप चाहे इस निकाह को वक्ती तौर पर ही होने दीजिए, ताकि मेरे बाबा पुरसकून हो सके। मैं आपसे वादा करती हूँ मैं आलिया की जिंदगी में कभी कोई दखल नहीं दूंगी। जब कहेंगे उनकी जिंदगी से निकल जाऊंगी। वो बहुत डर गए हैं, मैं उन्हें खोना नहीं चाहती प्लीज। वो नम लहजे में हाथ जोड़ते हुए बोली तो आदम खानदान ने आलियार को देखा। ठीक है बाबा, मैं शादी के लिए तैयार हूँ, वो आहिस्ता से बोला। फिर आनन फानन निकाह हुआ था। अगली सुबह वही हुआ। हया के दोनों भाई पहुंच चुके थे। उन्हें जब ये निकाह वाली बात का पता चला तो उन्होंने हॉस्पिटल में हंगामा बर्पा कर दिया। अगर आप अभी और इसी वक्त यहाँ से ना गए तो मैं पुलिस को बुलाऊंगा। आलिया और उसकी ढाल बने खड़े होते हुए बोला। नजम अफरीदी जैसे पुरसुकून हो गए थे और तशक्कुर भरी निगाहों से सवेरा को देखा। अब तो मैं सुकून से मर सकूंगा, मुझे कोई डर नहीं अपनी बेटी के लिए। नजम अफरीदी ने सवेरा के सर पर हाथ रखते हुए कहा, अल्लाह ना करे भाईजान आपको कुछ हो। आप बहुत जल्दी ठीक होंगे और फिर देखिएगा आप अपने हाथों से अपनी बेटी को रुखसत करिएगा। सवेरा ने कहा तो वो मुस्कुरा दिए। 2 दिन के बाद वो हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होकर चले गए थे और आलिया खुद उन्हें घर तक छोड़ने गया था। उन्हें बिस्तर में लेटाने के बाद आलिया कुछ देर उनके पास बैठा बातें करता रहा। फिर इजाजत लेकर वो बाहर निकला तो हया उसे दरवाजे तक छोड़ने आई। अब फिक्र मत कीजिए, कुछ अरसे के बाद मैं बाबा को इस शादी की हकीकत बता दूंगी। अगर आप किसी को पसंद करते हैं तो मुझे कोई मसला नहीं है। वो निगाहें झुकाए बोली, खुदा हाफिज। आलिया ने एक नजर उसके झुके सर पर डाली और फिर चुपचाप बाहर निकल गया। शाहवेज को जब होश आया तो उसने इर्द गिर्द देखा। फिर कुछ पल वो सोचता रहा और दिमाग में वो सारा मंजर घूमने लगा कि वो किस तरह बेबस था। मगर वहां पर वक्त पर कोई ना आता तो शायद वो इस वक्त जिंदा भी ना होता। इस बात पर जैसे वो अंदर ही अंदर लरज उठा था। हॉस्पिटल से छुट्टी होने के बाद ये गुमसुम सा ही सारा दिन अपने कमरे में लेटा रहता। शादी के फंक्शन लेट कर लिए गए थे।
تاکہ جب تک وہ ٹھیک نہیں ہو جاتا آدم خان زادہ نے اعلان کیا تھا کہ گھر میں کوئی فنکشن نہیں ہوگا۔ ہائے، کیسے ہیں؟ علما نے پاس آ کر پوچھا تو وہ نگاہیں اٹھا کر اسے دیکھنے لگا۔ ویسے مجھے پتا چلا کہ تم بہت زیادہ روئی اور مجھے زخمی دیکھ کر بے ہوش ہو گئی تھی۔ شاہویز اس کے چہرے پر نگاہیں گاڑے بولا، اور کیا کتنا ڈر گئی تھی آپ کو خون میں لت پت دیکھ کر، میری تو جان ہی نکل گئی تھی۔ فدق سے اس کے پاس بیٹھتے ہوئے بولی، کیوں؟ تمہاری کیوں جان نکل گئی تھی؟ محبت کرتی ہو کیا مجھ سے؟ وہ ہنوز بے باکی سے اس کے چہرے پر نگاہیں گاڑے بولا تو اس کے چہرے پر سرخی چھا گئی۔ آپ کو تو پتا ہے اپنی فیملی سے محبت ہی کرنی چاہیے۔ آپ کی جگہ کوئی بھی ہوتا تو میں ایسا ہی ریئیکٹ کرتی۔ میں اپنوں کو دکھ میں نہیں دیکھ سکتی، یہ شاید میں کسی کو بھی دکھ میں نہیں دیکھ سکتی۔ وہ کندھے اچکا کر نگاہیں ملائے بغیر سامنے دیکھتے ہوئے بولی، یہ بات میری آنکھوں میں دیکھ کر کہو کہ تم مجھ سے محبت نہیں کرتی۔ وہ سنجیدگی سے بولا، اچھے لگتے ہیں آپ مجھے، مگر وہ دوسری والی محبت نیور۔ ابھی میری کوئی عمر ہے محبت کرنے کی؟ 20 سال کی ہوئی ہوں۔ وہ جلدی سے بولی، میں 31 کا ہو گیا ہوں اور مجھے لگتا ہے کہ میری شادی کی عمر کافی زیادہ ہو گئی ہے۔ اس سے پہلے کہ لوگ مجھے بوڑھا بولیں اور میری شادی کے لیے مجھے کسی بوڑھی ہی کو تلاش کرنا پڑے تو میں شادی کر ہی لیتا ہوں۔ وہ ماما کہہ رہی تھی کہ میری خالہ کی بیٹی ہے نا، وہ کافی اچھی لگتی ہے میرے ساتھ، پھر ہم دونوں ویسے بھی کافی عرصے سے دوست ہیں۔ تمہارا کیا خیال ہے، ہم دونوں کی جوڑی اچھی لگے گی؟ وہ بولی تو اس کا رنگ متغیر ہو گیا۔ وہ ابلی ہوئی ایشوریہ رائے بالکل اچھی نہیں لگے گی آپ کے ساتھ۔ علما جلدی سے بولی تو اپنی مسکراہٹ ضبط کرتا ہنوز اس کے چہرے پر نگاہیں گاڑے ہوئے تھا، لیکن مجھے لگتا ہے کہ ہم دونوں بہت اچھے لگیں گے کیونکہ ہم دونوں کی کافی اچھی انڈرسٹینڈنگ ہے۔ وہ بھی بہت اچھا ڈانس کرتی ہے، میں بھی، اور ایسا کپل تو لوگ ہمیں بہت ہی پسند کرتے ہیں۔ وہ جلدی سے بولا، جب آپ نے ڈیسائیڈ کر ہی لیا تو پھر مجھ سے کیوں پوچھ رہے ہیں؟ وہ تب کر بولتی اٹھ کر وہاں سے واک آؤٹ کر کے۔ اس کے جاتے ہی ایک جاندار مسکراہٹ شاہبیز کے لبوں پر رقص کرنے لگی۔ تمہاری سویٹ ہارٹ، میرے دل میں تم بستی ہو یہ تو میں جانتا ہوں، مگر میں بھی تمہارے دل میں بسنے لگا ہوں، یہ بہت جلد تم اقرار کرو گے۔ وہ دل ہی دل میں اس سے مخاطب ہوا، کیا بات ہے؟ اکیلے اکیلے مسکرایا جا رہا ہے۔ آدم خانزادہ کی آواز پر اس کی مسکراہٹ ایک دم غائب ہوئی۔ وہ اٹھ کر جانے لگا تو آدم خانزادہ نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ ارے یار بیٹھ جاؤ، اب کب تک ناراضگی رکھو گے؟ اب تو میرے داماد بننے والے ہو، بس کر دو، آدم خانزادہ نے کہا تو وہ بے یقینی سے مڑ کر انہیں دیکھنے لگا۔ آپ کو یہ خوش فہمی کیوں ہونے لگی کہ میں آپ کی بیٹی سے شادی کروں گا؟ اچھا، یہ خوش فہمی تو تم نے خود ہی ڈالی ہے۔ ابھی میری بیٹی کو تنگ کرنے کے لیے کیا کر رہے تھے تم؟ ویسے اگر تمہیں میرا داماد نہیں بننا تھا، نو پرابلم، اس کے لیے بہت سارے رشتے آئے ہونے۔ میرے پارٹنر نا شفیق اپنے بیٹے کیسر کے لیے اس کا ہاتھ مانگ رہے تھے۔ اگر تم کہو تو میں پھر ہاں بول دیتا ہوں، آدم خانزادہ نے کہا۔ مرضی ہے آپ کی بیٹی ہے، مجھے آپ کی بیٹی میں کوئی انٹرسٹ نہیں، جہاں مرضی شادی کرے۔ وہ منہ بنا کر بولا تو آدم خانزادہ نے سنجیدگی سے اب کی بار اسے دیکھا۔ دیکھ لو اور اچھی طرح سوچ بھی لو، یہ نہ ہو کہ میں ہاں بول دوں اور ارم حدیقہ کے ساتھ ساتھ اس کی بھی شادی کر دوں۔ آدم خانزادہ نے کہا، میں نے کہا مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ آپ کی بیٹی ہے، آپ جس سے مرضی شادی کرے۔ وہ ہنوز اکڑتے ہوئے بولا، پتہ ہے شاہویز خانزادہ، جھکنا آپ کو نوازتا ہے اور آپ کا اکڑنا آپ کو برباد کر دیتا ہے۔ ٹھیک ہے، تم مجھے معاف نہیں کرنا چاہتے، اسی اکڑ میں تم اپنی اس گڑیا کو جسے بچپن میں ہمیشہ اپنے پاس رکھنے کا وعدہ لیا کرتے تھے، میں کسی اور کو سونپ دوں گا، اور مجھے یقین ہے وہ شخص سے بڑی محبت سے رکھے گا، لیکن اس کے بعد مجھ سے شکوہ مت کرنا۔ آدم خانزادہ سنجیدگی بھرے انداز میں بولے تو وہ ایک پل کے لیے جیسے ساکت ہوا، مگر دوسرے ہی پل وہ نخوت سے اپنا سر جھٹکتا وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ 2 دن گزر چکے تھے، دوبارہ سے شادی کے ہنگامے شروع ہو چکے تھے۔ کل حدیقہ اور ارم کی بارات تھی تو پورے گھر کو برقی کمکموں سے سجا دیا گیا تھا۔ گھر میں سب نے ہی دوبارہ سے مہندی کا فنکشن رکھا تھا۔ ارے کہاں ہے ہماری شہزادی، اسے کہیے مہندی لگا لے، اس کا بھی کل نکاح ہے۔ وہ لاؤنج میں داخل ہو ہی رہا تھا کہ آدم خانزادہ کی آواز کانوں سے ٹکرائی۔ رو رو کر اس نے حال برا کیا ہوا، اتنی دیر سے سمجھا رہی ہوں کہ کوئی بات نہیں بیٹا، ابھی نکاح ہے، رخصتی جب تم MSc کمپلیٹ کر لو گی پھر ہوگی، مگر وہ تو بس اڑی ہوئی ہے، مجھے نہیں کرنا نکاح بھی، میں تو سمجھا کر تھک گئی ہوں، آپ جا کر خود ہی سمجھا لیجیے۔ ویسے سچ مجھے یاد آیا، وہ بھائی جان کی طرف سے نا حیا کو پک کروا لیجیے گا، میں نے اسے شادی میں انوائٹ کیا ہے، بیچاری بچے کہیں آتی جاتی نہیں ہے نا، میں نے کہا چلو شادی میں آئے گی تو اس کا دل بہل جائے گا۔ ویسے تو بھائی جان سے بھی بولا تھا، وہ کہہ رہے تھے کہ نہیں ان کی طبیعت ساتھ نہیں دے رہی، وہ کل ہوٹل میں ہی آئیں گے،
सवेरा अपने ही ध्यान में बोलती जा रही थी। आदम खानजादा चुपचाप उन्हें सुन रहे थे और वो गुमसुम सा एक साइड पर खड़ा था। आप बाकी इसका निकाह करें? वो लब कुचलते हुए पास आकर बोला। हाँ बिल्कुल, इसमें कोई प्रॉब्लम है क्या? आदम खानजादा ने मुंह बनाकर पूछा तो उसका दिल जैसे सुकड़ सा गया। वो गुस्से से अपने कमरे में आया और हर चीज को तहस नहस करके रख दिया। कैसे कर सकती है वो किसी और से शादी? कैसे हिम्मत कैसे हुई उसकी कि वो किसी और के बारे में सोचे भी? वो अपने बाल मुट्ठियों में जकड़े चीख कर बोला। फिर वो अपना सर थाम कर सोफे पर बैठ गया। कुछ समझ ही नहीं आ रही थी कि वो क्या करे। उसका दिल किसी अनदेखी आग में झुलस रहा था। हया टी ग्रीन कलर की लॉन्ग नैक्सी पहनने के बाद अपने लंबे बालों को टॉवल से आजाद किया और उन्हें सुलझाकर पीठ पर यूं ही खुला छोड़ती अपने हाथों पर लोशन लगाने लगी। इसी नामी दरवाजा खुला। इल्मा, ये देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लाया। आलियान अपने ध्यान में बोलता हुआ अंदर आया और सामने का मंजर देखकर जिससे थम सा गया। वो हड़बड़ाकर अपना दुपट्टा इधर उधर तलाश कर रही थी और आलिया की निगाहें तो उसके वजूद से हटने से ही इनकारी थी। वो जल्दी से बेड से दुपट्टा उठाकर सर पर लेती उंगलियां चिटकाती हुई रुक फेर की। वो मैं जानता नहीं था कि आप आए हैं। मैं इल्मा के लिए रस मलाई लाया था। कुमट्टी की गड़वी टेबल पर रखता आहिस्ता से बोला। जी वो इल्मा मेहंदी लगवाने के लिए लाउंज में गई है। वो धीमे से लहजे में बोलती आलिया का दिल धड़का गई। झुकी झुकी निगाहें आलिया को बहुत अपील कर रही थी। उसके पास आसपास ऐसी लड़कियां कहाँ थी? उसकी फ्रेंड्स को स्टार्स के साथ काम करने वाली लड़कियां इंतहाई बेबाक और मॉडर्न थी। मगर ये हुस्न वही था जो उसके दिल ने हमेशा चाहा। वो आदम खानजादा का ही बेटा था। आदम खानजादा भी फेक चेहरों के असीर ना हुए और वो भी आज तक उनका असीर नहीं था। आदम खानजादा ने भी उस लड़की को चुना जिसके अंदर हया और शर्म थी और उनके बेटे ने भी उसी को पसंद किया था। फिर वो एक चोर निगाह उस पर डालकर बाहर निकल गया। हया ने उसके जाने के बाद अपनी उठकी हुई सांसें बहाल की और अपने माथे पर आया पसीना साफ करती वो गहरे गहरे सांस भरने लगी। उससे 2.5 साल बड़ी थी मगर वो इतना हैंडसम और चार्मिंग था कि जब सामने आता तो दिल जैसे कानों में धड़कने लगता था। नहीं, तुम उसके बारे में इस तरह नहीं सोच सकती। तुमने वादा किया था कि तुम उन्हें इस रिश्ते में नहीं बांधोगी। वैसे भी तुम उनसे बड़ी हो और तुम्हें हक हासिल नहीं है कि तुम उनकी जिंदगी में रहो। तुम उन्हें डिजर्व करती ही नहीं हो। उसने आईने में खुद को देखते हुए खुद को ही मुखातिब किया। फिर अपनी आंखों की नमी को टिश्यू से साफ करती हुए अपने बालों को कैचर में जकड़े बाहर की जाने बढ़ गई। लाइए पुप्पू, मैं सबको खाना देती हूँ। वो सवेरा के हाथ से ट्रे थामते हुए बोली। अरे नहीं मैं बच्चा, तुम जाओ जाकर मेहंदी लगवाओ। सवेरा ने कहा। आप दोनों ही ये काम छोड़ो और जाकर मेहंदी लगवाइए। आपको पता है ना, आपके शोहर को आपके खाली हाथ बिल्कुल अच्छे नहीं लगते। आदम खानजादा ने मोहब्बत से ट्रे को थामते हुए सवेरा को कहा तो वे झिंक गई। हाँ जी, कितनी बुरी बात है। बहू के सामने इस तरह की बात करती हैं क्या? हयात के जाने के बाद वो आदम के कंधे पर मुक्का मारते हुए बोली। अरे अब अगर बहू और दामाद वाले हो जाएंगे तो इसका मतलब है रोमांस खत्म कर देंगे। ऐसा सोचिए कभी मत। अभी तो हमें रोमांस के लिए बिल्कुल फ्री वक्त मिलने वाला है। बच्चों की शादी से पारी होकर मैं आपको वर्ल्ड टूर पर लेकर जाने वाला हूँ। वहां पर हम होंगे, हमारी तन्हाई होगी, कितना मजा आएगा ना। वो श्वेरा को पीछे से बाहों में भरते हुए बोले। गुड आइडिया डैड। आलिया ने अंदर दाखिल होते हुए शरारती अंदाज में कहा तो श्वेरा शर्म से सुर्ख हो गई। उफ, जब तुम ऐसे शर्माती हो क्या लगती हो। आए हाय। आलिया ने हाँक लगाई। छी बेशरम, माँ के साथ इस तरह बातें करते शर्म नहीं आती तुम्हें? सवेरा ने उसके कान से पकड़ते हुए उसे डांटा तो वो मुस्कुरा दिया। अरे मामा, कान लंबे कर दोगी तो आपकी बहू क्या सोचेगी? शादी तो इंसान से की थी, ये एलियन कैसे बन जाए? वो नटखट अंदाज में बोला तो सी बात पर सवेरा ने खुशगवार हैरत से इसे देखा। तुम ये शादी निभाना चाहते हो? सवेरा ने बेयकीनी से पूछा। यस मॉम, आई एम इन लव। यू नो, लव फर्स्ट साइट। कभी इस निगाह से नहीं देखा था ना, आज पहली बार देखा तो निगाहें पलटना भूल गया। वो धीमा सा मुस्कुराते हुए बोला। आई यू श्योर? ये 100% डैड। आपने मुझे कुछ दिन पहले कहा था ना डैड कि अगर आपको लगे कि आपका दिल इस बात पर मुतमईन है तो इस बात का फौरन इकरार करो, इससे पहले देर हो जाए। और मैं अपनी सुस्ती और अना में आकर अपने दिल की हालत का अब आज आज अगर इकरार नहीं करूंगा तो मुझे डर है मैं फिर ये बात शायद कभी कर पाऊँ। मेरा दिल शायद पहली बार में ही उनका असीर हो गया था, मगर आज जब दोबारा उन्हें देखा तो दिल ने इकरार किया कि बस उन्हें ही देखता रहूं। और दिल ने चाहा मैंने अपनी निगाहों से दूर ना जाने दो, इसलिए सबसे पहले आपसे इकरार कर रहा हूँ।
मैं इस रिश्ते को पूरी ईमानदारी से निभाना चाहता हूँ। मैं ठीक तो कर रहा हूँ ना डैड? उनका बेटा महज 20 साल की उम्र में ही बहुत समझदार था। ये बात वो अच्छी तरह से जानते थे कि वो कभी भी जज्बाती तौर पर फैसला नहीं करता। आई एम प्राउड ऑफ यू माई सनी बॉय। अब तुमने ये बात जब हमसे आज कही है तो तुम्हें नहीं लगता ये बात हमारे साथ साथ उस लड़की को भी पता होनी चाहिए जिसने तुम्हारे साथ ये जिंदगी गुजारनी है? और मेरे ख्याल में आज ही ये बता दो, कल का दिन किसने देखा? क्या ख्याल है माय लव? उन्होंने आखिर में सवेरा को मुखातिब करते हुए कहा, जो नम आंखों से मुस्कुराते हुए अपने बेटे की दिल ही दिल में बलाएं ले रही थी। बिल्कुल। और पता है, मेरी तरह बिल्कुल मत बनना। मैंने तुम्हारे बाबा को नाराज करके ना बहुत महीने फिर अजियत ही थी। बस तुम अभी जाकर हमारी बहू से इकरार करो, मैं इसे बहाने से तुम्हारे कमरे में भेजती हूँ। सवेरा ने अपनी आंखों को साड़ी के पल्लू से साफ करते हुए कहा, थैंक यू माई लवली ममा। सवेरा का माथा चूमते हुए अपने कमरे की जानी पड़ गया और दीवार की ओर में खड़ा शहवेज लब भींचकर किसी गहरी सोच में डूबा था। फिर वो बिना सोचे समझे लाउंज की जाने बढ़ा जहां पर इल्मा मेहंदी लगवा रही थी। मुझे तुमसे बात करनी है, उठो। वो पास जाकर बोला तो वो हैरानगी से उसे देखने लगी। अब आपको इस टाइम मुझसे क्या बात करनी है? कल कर लीजिएगा, मैं मेहंदी लगवा रही हूँ। वो लापरवाही से बोली। तुम्हें सुनाई नहीं दे रहा? जब मैं तुमसे कह रहा हूँ कि मुझे तुमसे बात करनी है तो मतलब करनी है। वो गुस्से से बोला। हो, कैसे बात कर रहे हैं आप मुझसे? देखें, अगर आपने ऐसे बात की ना तो मैं डैड से शिकायत कर दूंगी आपकी, और फिर निकाह से भी इनकार कर दूंगी। वो मुंह बसोर कर बोली। हाँ तो करो ना इनकार, तुम्हें ये निकाह नहीं करना। जाकर अभी और इसी वक्त अपने डैड को बताओ, ओके? वो तब कर बोला, व्हाट? आपकी हिम्मत कैसे हुई ये बात करने की? मैं नहीं करूंगी इनकार, मुझे ये निकाह करना है तो करना है। वो उसकी आंखों में आंखें डाले चीख कर बोली, तुम ये निकाह नहीं करोगी और उस कैसर नामी इंसान से तो हरगिज नहीं करोगी। तुम्हें मुझसे निकाह करना चाहिए, मुझसे। तुम सिर्फ मेरी हो। सुना तुमने? तुम्हारा निकाह मुझसे होगा। वो उसके कंधों से दबोचे चीख कर बोला तो वो मुंह खोले होंठ सी बनी उसे देख रही थी। अब ऐसे क्या देख रही हो? चलो ना अपने डैड से बोलो कि तुम्हें कैसर से निकाह नहीं करना, मुझसे करना है। मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, मैं तुम्हें किसी और का नहीं होने दे सकता। सुनो तुमने, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। वो फिर से उसके कंधों से जकड़े चिल्लाया तो अब की बार वो शर्म से सुर्ख होती निगाहें झुका के, आप भी ना सबके सामने ये इकरार करें? बड़ा ही बेशर्म है। सर झुकाए धीमा सा मुस्कुरा कर बोली, तुम हंस रही हो? तुम्हें पता है मेरी जान निकल रही है ये सोच सोच कर के तुम किसी और की हो जाओगी। मैं तुम्हारा निकाह किसी और के साथ नहीं होने दूंगा। वो झिंझला कर बोला, बुद्धू, मेरा निकाह आपके साथ ही हो रहा है। वो उसके माथे पर हाथ मारते हुए बोली, हैं? व्हाट? वो बेयकीनी से बोला और फिर मुड़कर लाउंज के दरवाजे में हंसी जब्त करते आदम खानजादा और बाकी सबको देखा तो उसके आसाब तनके। क्या ये सब किसी ने मुझसे पूछना भी मुनासिब नहीं समझा? और मेरा निकाह है, मुझे ही नहीं बताया गया? वो तब कर अपनी टून में वापिस आते हुए बोला, ओ गुस्सा आ रहा है मेरी बेबी को? मेरी जान, अगर तुम्हें मेरी बेटी से शादी नहीं करनी तो नो प्रॉब्लम। ऑप्शन अभी भी मेरे पास है मेरी बेटी के लिए। बहुत सारे रिश्ते हैं। मैंने सोचा कि चलो तुम्हें सरप्राइज दे देता हूँ। अब अगर तुम्हें नहीं चाहिए तो कोई बात नहीं। आदम खानजादा ने कहा था। उसके आसाब ढीले पड़ गए। तो ये बात सब जानते थे, मुझे ही अनजान रखा गया, क्यों? क्योंकि बेटा जी सब जानते थे कि तुम अपनी अना के हाथों मजबूर होकर कुछ गलत करोगे, तो इसीलिए मैंने ये शोशा छोड़ दिया। वैसे जिस दिन तुम बेहोशी के आलम में मेरी बेटी को हॉस्पिटल में पुकार रहे थे ना, उसी दिन तुम्हारी माँ और बाबा ने फैसला कर लिया था कि वो मेरी बेटी को अपनी बहू बनाएंगे। सारी नफरत कसावतें दूर हो चुकी थी, मगर तुम्हारी अना दूर नहीं हो रही थी, तो उसे तोड़ने के लिए हमें ये सब करना पड़ा। आजम खानजादा ने उसके कंधे पर हाथ रखते हुए मुस्कुराते हुए कहा तो वो बारी बारी सबको देखने लगा जिनके चेहरों पर मुस्कुराहट थी। वैसे ना बहुत ही गलत बात है ये। पता भी है मेरी जान पिछले कई घंटों से सूखी हुई है। दिल चाह रहा था कि पूरी दुनिया को आग लगा दो। वो मुंह बनाकर बोला, चुपचाप ना सुधर जाओ तुम। 2 साल का तुम्हारे पास टाइम है। अगर तुमने 2 साल में मेरी बेटी के साथ कुछ भी ऐसा वैसा करने की कोशिश की ना तो मैं अपना फैसला बदल लूंगा। आदम खान दादा ने आंखें निकालते हुए कहा, मैं ऑलरेडी सुधरा हुआ हूँ। मेरा किसी लड़के के साथ कोई अफेयर नहीं है, ओके? वो मुंह बनाकर बोला, मुझे कौन सा नहीं पता तुम्हारे बारे में। और हाँ, मैं अफेयर की बात भी नहीं कर रहा, मैं इस एटीट्यूड की बात कर रहा हूँ। ये जो तुम्हारे गर्दन में सरिया फिट है ना, इसको जरा निकाल लो। मेरी बेटी के साथ तुमने ऊंची आवाज में भी बात की ना तो देखते रहना तुम। आदम खानजादा ने कहा।
فکر مت کیجیے، آپ کی بیٹی کے ساتھ تو صرف محبت ہی محبت کروں گا۔ وہ بے باکی سے نگاہوں میں سموئے ہوئے بولا تو سب کھنکارتے ہوئے ادھر ادھر نگاہیں پھیر کے۔ حیا بچہ، یہ چائے آلیار کو دے آؤ، سویرا نے حیا کو مخاطب کرتے ہوئے کہا۔ پھوپھو میں کیسے؟ وہ لب کچلتے ہوئے بمشکل بولی۔ کیوں بھئی، تم کیوں نہیں جا سکتی؟ تمہارے شوہر کا کمرہ ہے، بے دڑک جاؤ۔ اگر کمرے میں کوئی کمی کوتاہی نظر آئی تو مجھے ضرور بتانا، میں ٹھیک کروا دوں گی، سویرا نے کہا اور اس کے ہاتھ میں زبردستی چائے تھما دی۔ اس کے کمرے کے سامنے پہنچ کر حیا نے 2-3 گہرے گہرے سانس بھرے اور دروازے کو ہلکا سا نوک کیا، مگر اندر سے کوئی جواب نہ آیا۔ دروازہ پھر سے نوک کیا۔ جب جواب نہ آیا تو وہ دروازے کو دھکیلتی ہوئی اندر آئی تو وہ کمرے میں نہیں تھا۔ وہ چائے رکھ کر تیزی سے وہاں سے پلٹنے ہی والی تھی کہ آلیار گلے میں ٹاول ڈالے شرٹ لیس واش روم سے باہر نکلا تھا۔ وہ ہڑبڑا کر رخ پھیر کی، پھر اسے ایسے محسوس ہوا کہ آلیار بالکل عین اس کے پیچھے کھڑا ہے۔ اس کا دل جیسے کانپ سا اٹھا، اپنے دل کو قابو میں کرتے ہوئے پلٹی تو سر اس کے سینے سے ٹکرایا۔ ہیئر لیس ٹینا اور پیٹ پر 6 پیک بنے تھے۔ اس کی باڈی بتا رہی تھی کہ وہ خود پر کافی توجہ دیتا ہے، اسی لیے تو 20 سال کا ہو کبھی وہ 24-25 کا لگتا تھا۔ کہاں بھاگ رہی ہیں آپ؟ آلیار نے اس کے چہرے کو تھوڑی سی تھامتی تھوڑا سا اوپر کرتے ہوئے گھمبیر لہجے میں کہا۔ وہ پھوپھو نے آپ کے کمرے میں چائے دینے کے لیے کہا تھا، میں جان بوجھ کر نہیں آئی تھی، وہ لب کچلتے ہوئے نم لہجے میں بولی، پھر حیا سے آنکھیں اٹھا کر جھکائے۔ آلیار کا ان گپ سیاہ آنکھوں میں جیسے دل ڈوب کر ابھرا اور وہ بے اختیار جھکتا ان پر اپنی لب رکھتا اسے ساکت کر گیا۔ مجھے نہیں پتا کیا کہنا چاہیے، مگر اتنا جانتا ہوں یہ جو فلم، ڈرامہ یا کہانیاں بنتی ہیں نا، کچھ ہماری زندگی سے ہوتی ہیں۔ پتہ ہے 19 سال کی عمر میں پہلی رومانٹک مووی آئی تھی جس کی اسکرپٹ رائٹر میری مام تھی، تو میں وہی آج بولوں گا کیونکہ میرا اور تو کوئی تجربہ نہیں ہے۔ وہ کان کی لو مسرتے ہوئے بولا تو وہ حیرانگی سے اپنی پوری آنکھیں کھولے اسے دیکھ رہی تھی۔ پھر وہ گھٹنوں کے بل بیٹھتا اس کے ہاتھ کی پشت پر اپنی لب رکھ گیا۔ حیا جیسے شرم سے سمٹ سی گئی۔ بیوی، مجھے نہیں پتا محبت کیا ہے، اگر آپ کو دیکھا نا ایسا لگا آپ وہی ہیں جس کو میرے دل نے ہمیشہ سے چاہا ہے۔ آپ کا یہ دل موہ لینے والا انداز، آپ کی یہ شرم و حیا، آپ کے یہ خوبصورت بال، آپ کی یہ سہرانہ آنکھوں نے مجھ آلیار خانزادہ کو اپنا اسیر کر لیا ہے۔ میں آلیار خانزادہ اپنی پوری زندگی آپ کے ساتھ گزارنا چاہتا ہوں۔ لو یو سو مچ مسز حیا آلیار خانزادہ۔ آلیار بولتا چلا گیا اور حیا کی آنکھوں سے آنسو بہہ کر اس کے رخسار کو بکھونے لگے۔ ارے کیا ہوا، آپ رونے کیوں لگی؟ I'm really very sorry اگر آپ کو کوئی بات بری لگی ہے تو دیکھیں میں کان پکڑ کر آپ سے سوری کرتا ہوں، پلیز روئیے مت، اٹھک بیٹھک بھی کر لوں گا، آپ جو کہیں گی کروں گا پلیز۔ وہ بولا تو وہ روتے روتے ہنس پڑے۔ ہو تھینک گاڈ، میں تو گھبرا ہی گیا تھا کہ شاید آپ کو اچھا نہیں لگا۔ اسے ہنستا دیکھ کر اس نے اپنے سینے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، اپنی خوش قسمتی پر رو رہی تھی، پتہ نہیں کیسے میں اتنی خوش قسمت ہوگی کہ میں نے جو نہیں بھی مانگا اللہ نے اس سے زیادہ عطا کر دیا۔ وہ نم لہجے میں بولی، اس کی وجہ پتہ ہے کیا ہے؟ تمہارے بابا کی دعا۔ باپ باپ ہی ہوتا ہے، جب سب نے چھوڑ دیا نا تب تمہارے بابا نے تمہارے لیے کھڑا ہونے کا فیصلہ کیا اور تمہارے لیے وہ مانگا جو تم نے نہیں مانگا۔ پتہ ہے میں نے بھی نہیں مانگا تھا آدم کو، میرے بابا نے مانگا تھا۔ آدم مجھے ویسے ہی ملے بن مانگے جیسے تمہیں میرا آلیار ملا۔ کسی کو کیا پتا تھا کہ آج سے کچھ مہینے پہلے اس طرح یہ رشتہ جڑے گا۔ وہ قدرت نے بہت پہلے ہی تمہارے بابا کی دعا کو قبولیت بخش دی، تمہاری دعا مانگنے سے پہلے تمہیں دے دیا۔ یہ بظاہر تمہاری بن مانگی دعا ہے مگر تمہارے بابا کی رو رو کر مانگی ہوئی دعا ہے، سویرا نے اندر داخل ہوتے ہوئے کہا، پھر باری باری دونوں کا ماتھا چومتے انہیں ایک ساتھ گلے لگایا۔ اچھا چلو تم دونوں باتیں کرو، میں آتی ہوں، وہ کہتی ہوئی باہر کی جانب بڑھ گئی۔ میں بھی چلتی ہوں، حیا اس کی نثار ہوتی نگاہوں سے گھبرا کر بولتی باہر کی جانب بڑھنے لگی تو آلیار نے اس کی بازی سے کھینچتے سے اپنے ہتھیار میں قید کر لیا۔ ابھی ایسے کیسے جانے دوں، میرا دل نہیں بھرا آپ کو دیکھنے سے، اس کے رخسار پر لمس بکھیرتے گھمبیر لہجے میں بولا تو حیا کے چہرے پر حیا کی سرخی چھا گئی۔ آپ اتنی حسین کیوں ہیں؟ میرا دل چاہ رہا ہے میں ماما سے کہہ دوں آپ کو رخصت کر کے لے آتے ہیں، وہ خمار آلود لہجے میں بولا تو اس کے سینے میں چہرہ چھپا گئی۔ وہ آسودہ سا مسکراتے ہوئے اسے خود نے بھینجتا پرسکون ہو کر آنکھیں مول کیا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ اسی کی ہے اور کچھ دن کی دوری ان کی محبت کو مزید نکھار دے گی۔ علمہ بنت آدم خانزادہ، آپ کا نکاح شہبیز خانزادہ سے سکہ رائج الوقت 5 کروڑ روپے کے عوض طے پایا ہے، کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟
मौलवी साहब ने पूछा तो उसने धीमी सी मुस्कुराहट से कबूल है कहा। ये दोनों तरफ से हिजाब कबूल के बाद उन्हें स्टेज पर बिठाया गया था। वो सुर्ख रंग का दुपट्टा का घूंघट ओढ़े बैठी थी। शाहवेज ने उसका घूंघट हटाते उसे एक नजर देखा, फिर उसका माथा चूमते उसके पहलू में बैठ गया। मुझे अभी और इसी वक्त रुकती भी चाहिए, उसने कहा तो सब एक दूसरे का मुंह देखने लगे। मुझे नहीं अभी रुखसती करवानी बाबा, वो आदम खानजादा को पुकारते हुए बोली। यार ये चीटिंग है, मैंने कहा था ना 2 साल के बाद, और तुम्हारे निकाह में है, तुम कहीं भी इसे लेकर आ जा सकते हैं, नो प्रॉब्लम। आदम खानजादा ने घूरते हुए कहा। कहीं भी लेकर आ जा सकते हैं? ये मैं निकाह के बगैर भी कर सकता था, मगर मुझे अपनी बीवी अपने कमरे में चाहिए दिन रात। मैं चाहता हूँ जब मैं दिन को जाऊँ तो अपनी बीवी को देख कर जाऊँ, रात को आऊँ तो अपनी बीवी को अपने कमरे में पाऊँ, अपनी बाहों में लेकर सोऊं। अब इसमें प्रॉब्लम है क्या? वैसे भी जरूरी थोड़ी है, बूढ़े होकर आप बाप बने हैं तो नाना भी उससे भी बूढ़े होकर बनेंगे। मेरे ख्याल में आपको जल्दी नाना बन जाना चाहिए। वो वाकई इंतहा का बेबाक था। उसकी बात पर एक पल के लिए आदम खानजादा भी खजालत से सुर्ख हो गए। इंतहाई बेशरम हो तुम, वो तब कर बोले। हो तो मैं हूँ, वो इत्मीनान से बोला। फिर सबके लाख इनकार के बावजूद वो उसे रुखसत करवा कर अपने कमरे में ले ही आया था। वो पूल साइड एरिया में बैठी रो रही थी, और वो उसके पास टिश्यू बॉक्स लिए बैठा उसे टिश्यू निकाल निकाल कर दे रहा था। जिस दिन वो नाक और आंखें साफ करती और टिश्यू को पूल में फेंक देती। शावेज को बचपन से ही ये पूल बहुत अजीज था। उसने अपने कमरे की साइड पर स्पेशली बनाया था, किसी की हिम्मत नहीं थी कि वहां गंद भी डाल सके। मगर वो तो उसकी जिन जान थी, उसे तो हर हक हासिल था। इसीलिए वो बुरा माने बगैर उसे टिश्यू निकाल निकाल कर दिए जा रहा था। अब बहुत ही बुरे, मुझे भी शादी नहीं करनी थी। वो सिसकने लगी तो अब की बार उसका भी जवाब देगा। उसकी गर्दन में हाथ डालते उसका चेहरा अपने चेहरे के करीब करता उसके साथ गुस्ताखी करने लगा। वो मुक्के बरसाते उसे पीछे हटाने की कोशिश कर रही थी, मगर उसे तब तक नहीं छोड़ना चाहता था जब तक वो मजाहमत करना नहीं छोड़ती। जब उसने मजाहमत छोड़कर उसके गले में बाहें हमाइल करते खुद स्पुर्द की बख्शी तो वो आहिस्ता से पीछे होता उसे देखने लगा, जो गहरे गहरे सांस लेती अपना तनफ्फुस बहाल कर कर अब उसे रूठे हुए अंदाज में देख रही थी। ये चीजें नहीं मिस कर सकता मैं। हाँ मुझे पता था, ये तुमने करने नहीं देना था कि अभी इस तरह नहीं करना, हमारा निकाह हुआ है, रुखसती नहीं हुई, और मेरा दिमाग रोज खराब होना था, इसलिए मैंने ये तब किया। मेरे लिए निकाह के बाद रुखसती या कुछ भी मैटर नहीं करता, तुम मैटर करती हो, तुम्हारे जज्बात मैटर करते हैं। तो मैंने कहा तुम्हारे जज्बात का एहतराम करते हुए ये रुखसती करवाई है। क्या तुम मेरे बगैर रह सकती हो? और तुम मेरी शिद्दतों से वाकिफ हो जाओ, तुम्हें खुद ब खुद ये सब अच्छा लगने लगा। वो उसके होंठों को अपने अंगूठे से रगड़ते हुए बोला तो हयास से उसकी पलकें बोझल हो गई। शाहवेज ने जमीन पर बैठते उसके दोनों हाथों को अपने हाथ में पकड़ते उनकी पुश्त पर बारी बारी बोसा दिया। आई लव यू सो मच माई लव यू मैरी मच। मैंने जब से प्यार को समझा है तब से तुमसे प्यार किया है। इन गुजरे 14 सालों में मैं एक दिन भी तुम्हें नहीं भूला। हर गुजरते लम्हे में तुम हर पल याद आई हो। उसमें खुद में भींचते हुए जैसे के आलम में बोलता जा रहा था, और इल्मा तो जैसे हवाओं में उड़ रही थी। मैं भी आपसे बहुत प्यार करती हूँ। शायद तब से जब बाबा को पहली बार ये कहते हुए सुना था कि मैंने हमेशा शाहवेज को अपनी गुड़िया का दूल्हा बना देखा। मैं तब सिर्फ 10 साल की थी, और बिना देखे ही मेरे दिल आपके दिल से धड़कने लगा। और आप मेरे बाबा की दुआ ख्वाहिश दोनों थे, और आज आप मेरे हैं। और हाँ, कभी बदलिएगा मत। और खबरदार, अगर आपने अपनी फीके शलजम जैसी उन वलायती लड़कियों के साथ मुझे कंपेयर किया। आई नो आपको कॉन्टिनेंटल पसंद है, बट हॉट एंड स्पाइसी बिरयानी का अपना ही मजा होता है। और आज ये चखने के बाद पता चला है, अब मेरे मुंह ये बिरयानी लग चुकी है, इतने नहीं छोड़ने वाला मैं। उसकी बात को बीच में ही उचकते हुए बोला तो वो खिलखिलाकर हंसी उसके कुशादा सीने में चेहरा छुपा के। क्या बात है, क्या सोच रहे हैं आप? कुछ परेशान लग रहे हैं। वो कब से आदम खानजादा को यूं खिड़की में खड़े बाहर अंधेरे में कुछ खोजती देखकर पास आकर बोली। डर से लग रहा है, शाहवेज बहुत जिद्दी है और हर बात अपनी मनवा लेता है। मुझे डर है कि कहीं मेरी बेटी को इसकी वजह से कोई सदमा ना सहना पड़े। आदम खानजादा ने अपना खर्चा जाहिर किया। मेरी बेटी को संभाल लेगी, आपको फिक्र करने की जरूरत नहीं है। और हाँ, मुझे अपने दिमाग पर पूरा भरोसा है, वो बिल्कुल आप जैसा बनेगा। वो आदम खानजादा के बात को दबोचे उनके कंधे पर सर रखते हुए मुतमईन लहजे में बोली। तुम्हें डर नहीं लगा? बिल्कुल नहीं मेरी जान, मुझे बिल्कुल भी डर नहीं लगा। वो तो आपसे नाराज होने की वजह से कुछ इस तरह रिएक्ट करता है, मगर उसने आज तक हमेशा अपनी गुड़िया का बहुत ख्याल रखा है। और अब तो वो उसकी मोहब्बत भी है, और मुझे पूरा यकीन है वो उसे आपसे ज्यादा मोहब्बत करने वाला है। वैसे जेलस मत होइएगा,
آپ کی بیٹی بھی اس سے بہت محبت کرے گی، آپ تیار رہیے گا، آپ کی محبت میں شرکت کرنے والا آ گیا ہے۔ سویرا نے ہلکے پھلکے انداز میں اس کا دھیان بٹانے کے لیے یہ بات کہی، مگر آدم خان زادہ کی ٹینشن واقعی ختم ہو چکی تھی۔ وہ ایسی ہی تھی، ہمیشہ آدم خان زادہ کو پریشانی سے فٹ سے نکالنے والی۔ ویسے بیگم صاحبہ، میں تو سوچتا ہوں اگلے مہینے اپنے سہاد دادی کی بیگم کو بھی لے آئیں، کیونکہ یہ بھی بہت اتاولے ہو رہے تھے، پیچھے پیچھے پھر رہے تھے اپنی بیوی کے۔ آدم خان زادہ نے اسے باہوں میں لیتے ہوئے کہا، جی میرا بھی یہی ارادہ ہے، کیونکہ بھائی جان بھی یہی چاہ رہے تھے، اور میں اپنی بیٹی کی خواہش کو پڑھ سکتی ہیں، اور دنیا والے تو یہ کہیں گے کہ اتنی چھوٹی عمر میں شادی کر دی، اور ابھی اس کا کریئر بھی ٹھیک سے سٹارٹ نہیں ہوا، مگر میرے خیال میں میرا بیٹا اتنا کما لیتا ہے کہ اپنی فیملی کو سنبھال سکتا ہے۔ اس کے بعد ہم نکلیں گے اپنے ورلڈ ٹور پر، سویرا نے مسکراتے ہوئے کہا تو آدم خان زادہ مسکراتے انہیں اپنے ہستار میں لے کے۔ 1 سال کے بعد آج خانزادہ ہاؤس کے ہاں ڈبل خوشی کا موقع تھا۔ سٹیج کے ایک سائڈ پر پہل شاہویز اور علما اپنے بیٹے کو لیے بیٹھے تھے، اور دوسری سائڈ پر آلیار اور حیا اپنی بیٹی کو لیے بیٹھے تھے۔ آج ان کے بچے پورے 7 دن کے ہو چکے تھے۔ ان کا دودھ نام سے عقیقہ کیا گیا تھا۔ بڑے بڑے سیلیبریٹی شامل ہوئے تھے۔ دونوں کپل پچھلے 1 سال سے پرفیکٹ کپل ثابت ہوئے تھے۔ کتنے پیارے لگ رہے ہیں ہمارے بچے ماشاءاللہ، اور اللہ نے ہمیں بن مانگے اتنی خوشیاں عطا کر دیا نا کہ مجھے اس کے شکرانے کا موقع بھی نہیں مل رہا۔ میں آج ہی اپنے بچوں کا صدقہ یتیم خانے میں بیچتی ہوں، اور اللہ انہیں ہر بری بلا سے بچائے۔ وہ آدم خان زادہ کے بازو کو تھامے ہوئے نم لہجے میں بولی تو آدم خان زادہ نے اس کے ماتھے پر بوسہ دیتے ہوئے زیر لب آمین کہا تھا۔ ختم شد۔ کمنٹ پر اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور چینل کو بھی سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔